इस जीआईटी में फर्स्ट जो इसका सेशन हुआ वो हमने 11 मार्च को 4 दिन के बाद किया, और जीआईटी का मैंडेट उस नोटिफिकेशन में मेंशन है। यहाँ पे उस टाइम पे जिस टाइम पे ये नोटिफिकेशन हुआ था, जीआईटी के लिए ये चीज़ डिटरमिन करना कि मरहूम अजीज़ की जो डेथ हुई है वो डेथ आया नेचुरल है, उनकी डेथ आया सुसाइड है, या उनकी डेथ मर्डर है। लिहाजा हमने हर पहलू को फर्स्ट मीटिंग में वर्कआउट किया। इसमें इस जीआईटी में गवर्नमेंट ने 3 सीनियर मेडिकल डॉक्टर्स को रखा और एक पीएचडी डॉक्टर भी इस जीआईटी का मेंबर था। हमने उस फर्स्ट जीआईटी के मीटिंग में काफ़ी बारीक बीनी के साथ मेडिकल लीगल रिपोर्ट को एग्जामिन किया, और जिस मेडिकल ऑफिसर ने इसकी पोस्टमार्टम किया था उसको हमने काफ़ी डिटेल में इंटरव्यू किया था। उनके उस मेडिकल लीगल रिपोर्ट और डॉक्टर साहब के इंटरव्यू में जो हमने अखज़ किया और डॉक्टर साहबान ने जो हमें बताया, जो कन्फ्यूजन थी कि आया ये सुसाइड है या ये नेचुरल डेथ है या ये मर्डर है, उस फर्स्ट मीटिंग में ये क्लियर हो गया कि ये मर्डर है। और हमने फिर जो इन्फॉर्मल टॉक था मीडिया का, जीआईटी ने उनको बता दिया कि भाई ये मर्डर है, और आज भी हम इस नतीजे पे हैं कि ये एक मर्डर हुआ था। उस फर्स्ट सेशन में जो डिफरेंट डिसीजन हमने किए, एक इसमें इम्पॉर्टेंट डिसीजन ये था कि डेड बॉडी क्योंकि दफन हो चुकी थी, उसका रीपोस्टमार्टम रिक्वायर्ड था, तो हमने ये सोचा कि इसका फ़ौरन कंसर्न अथॉरिटीज़ को, कोर्ट इंतज़ामिया को ये बताया जाए कि इसमें ये स्टेप्स पोस्टमार्टम के दौरान रह गए हैं और ये स्टेप्स कराना ज़रूरी है, तो इसकी डेड बॉडी की एग्जीम्यूशन हो और इसका रीपोस्टमार्टम हो। तो वो हमने ये डिसीजन जो 11 मार्च को किया, अल्हम्दुलिल्लाह सारे इदारों ने बड़ा कोऑपरेट किया और विद इन 4 डेज़ ये डिसीजन भी हो गया और उसमें डेड बॉडी की एग्जीम्यूशन भी हुई और पोस्टमार्टम भी हुआ। ये 15, आपको याद होगा कि 15 मार्च को ये रीपोस्टमार्टम हुआ, और हमारा जो फोकस था उसमें हमने जिन चीज़ों को फोकस किया था, तो डॉक्टर साहबान वैसे जो टीम के मेंबर थे उस रीपोस्टमार्टम के मेंबर नहीं थे, लेकिन इनका इतना इंटरेस्ट था और इतना ये सिंसियरली फील कर रहे थे कि ऑल द वे वो वहाँ पे गए। जिस टीम ने ये रीपोस्टमार्टम किया तो उनको गाइड किया कि हम ये एंगल्स देखना चाहते हैं, आप इस तरह के सैंपल्स कलेक्ट करें और हमें इस तरह से मतलब ये चीज़ें वर्कआउट करके दें। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने उसी तरह से किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि कोई हफ्ते के टाइम के बाद ये वर्कआउट हुआ कि मरहूम की डेड बॉडी से एक फॉरेन डीएनए मिला, और उस फॉरेन डीएनए को हमने फिर नेक्स्ट मीटिंग में ये डिसीजन किया कि इसको जो सस्पेक्ट्स हैं या फैमिली के मेंबर्स हैं उनके साथ मैचिंग का सिलसिला शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाह वो सिलसिला अच्छी तरीके से पुलिस ने सस्पेक्ट्स की लिस्ट बनाई। इसमें फैमिली ने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया, ख़ास तौर पे कंप्लेनेंट हफीज़ साहब ने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया, और हमने 86 लोगों के डीएनए कराए। इसमें हालांकि उस टाइम पे हम ये चाह रहे थे कि फैमिली के डीएनए भी हो, क्योंकि हमें पता नहीं था कि ये डीएनए किसका हो सकता है कि फैमिली के इंटरेक्शन में किसी का डीएनए उसके पास आ गया हो, तो हम बाहर ढूंढ रहे हो और डीएनए किसी फैमिली मेंबर का हो। लेकिन ज़रे बराबर भी कंप्लेनेंट ने ये शिकायत नहीं की और ने अपने आप को प्रोड्यूस किया, अपने सारे मेम्बरान को जिसको हम कहते गए, जिसके बारे में हम उसको नाम देते गए, इन्होंने हामी भरी और उसका डीएनए हमसे कराया। डॉक्टरों ने बहुत मेहनत की, उन डीएनए के रिजल्ट्स आप तक पहुंच गए, और उसमें एक एक्यूज़ जो हम इसको पहले सस्पेक्ट समझते थे, नज़ीर सहतो, उसका डीएनए मैच कर गया और उसकी रिज़ल्ट हमें कल ऑफिशियली मिल भी गई, जो हमारे फाइल में अभी उसका हिस्सा हो गई है।
اس جو یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ تھی اس میں، کیونکہ جب کسی کا ڈی این اے اس طرح سے میچ ہو جائے تو پھر نیکسٹ اسٹیپ یہ تھا کہ ہم اس بندے کو پکڑیں، اس کو انٹروگیٹ کریں، اور الحمدللہ جب انہوں نے اس کو پکڑا اور اس کو انٹروگیٹ کیا تو ایک تو یہ میڈیکل ڈی این اے کا پازیٹیو ہونا، دوسرا اس کے جتنے بھی ٹیکنیکل ایویڈنسز تھے ان کی موومنٹ کو ہم نے ویریفائی کیا، اور تیسرا جو سرکمٹینشیل ایویڈنس تھے جو ہم نے اس پہ کلیکٹ کیا وہ سارے کے سارے کنورج ہوئے، اور اس نے کنفیس بھی فوراً کر دیا کہ یہ میں نے مرڈر کیا ہے۔ اس نے مزید اپنے ملزمان کے نام بھی بتائے، جس کے بیسس پہ ہم نے مزید ریڈز کیے ہیں، اور اب تک ہم 3 ملزم کو گرفتار کر چکے ہیں، اور باقی 5 ملزمان اور ہیں جن کو ہم نے گرفتار کرنا ہے۔ آج ہم نے جو اس میں ڈی این اے جس کا پازیٹیو نذیر صحتوں کا آیا اس کو ہم نے کورٹ میں بھی پیش کیا، اور اس نے کورٹ کے سامنے اپنے اس جرم کا اعتراف بھی کر لیا ہے، جس کو ہم کنفیشنل اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں۔ اس میں پرنسپل ایکیوز جو ہے وہ مشتاق صحتو ہے، جس نے یہ ماسٹر مائنڈ کیا مرڈر، اور یہ مرڈر اب تک کی ہماری انویسٹیگیشن سے یہ ہمیں آئیڈیا ہوا ہے کہ کافی پہلے کا انہوں نے پلان کیا ہوا تھا۔ اس کے لیے 2 ہفتے پہلے 16 فروری کو جب یہ مرڈر ہوا ہے تو اس سے پہلے انہیں 2 ہفتے پہلے بھی اس طرح کی پلاننگ کی ہوئی تھی، اور 16 تاریخ سے پہلے جمعے کے دن جو 14 تاریخ تھا انہوں نے پورا اپنا پلان ورک آؤٹ کیا سارے ملزمان کے ساتھ، اور 16 تاریخ کو انہوں نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا۔ یہ ایک ایسی چیز تھی جس کو ورک آؤٹ کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ تھا کہ ایک بندہ ہے جس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے، اور وہ بندہ ڈوب کے بھی اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی ہے، اور اس کو کوئی مطلب لیگیچر مارکس بھی نہیں ہے، جسم پہ کوئی نشان بھی نہیں ہے، تو یہ کیسے پھر اس کی ڈیتھ ہوئی؟ صرف ان کے بٹیکس پہ 2 اسکریچز تھے، اور ڈاکٹر نے یہ لکھا کہ بھئی ان کا دم گھٹنے کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو جب ہم نے ان کو پکڑا اور ان سے پوچھا تو انہوں نے یہ بتایا کہ جب وہ وہاں پہ آیا تو ہم نے ان کو پکڑا، اور پکڑنے کے بعد مشتاق نے اس پہ کپڑے سے منہ پہ اس کو پریس کیا، اور اس کا تھوڑی دیر میں وہ کولیپس کر گیا، اور اس کا دم گھٹنے کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اور تھوڑی دیر کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ لوگ جو آ جا رہے تھے پٹڑی کے ٹاپ سے، جب وہاں پہ کوئی بندہ نہیں گزر رہا تھا تو انہوں نے اٹیمپٹ کی، لیکن مین وائل 2 ایسے بندے بھی ان کو ٹکرے جو بعد میں ہم ڈسکلوز کریں گے، جنہوں نے تھوڑا سا یہ آئیڈیا کیا کہ سسپیشس موومنٹ ہے، لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے ان کی ڈیڈ باڈی کو ڈسپوز کیا نہر میں۔ ہم بہت کاشس ہیں کیونکہ یہ ایک ایسا کیس ہے، ایسا مرڈر کیس ہے جس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا، کیونکہ وہ جرنلسٹ تھا، اس نے کافی سارا کام بھی کیا، وہ یہاں کا مطلب بڑا ایکٹیو جرنلسٹ تھا۔